अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। सिंध के अवाम के साथ खेल खेलना बंद करो। ये आपने खेल जो शुरू किया है, सिंध के अवाम इतने बेवकूफ़ नहीं है जनाब कि आप अवाम को दाएं बाएं लगा देंगे, इससे राब्ता उससे राब्ता और इससे यूं उससे वो, ये सारे मामलात नहीं चलेंगे। ऊपर से वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि मैं गारंटी देता हूं कि जी मैं गारंटी देता हूं ये कैनाल नहीं बनेंगे। जनाब अली, आपकी गारंटी पर तो हम आते हैं। पहले मैं वो जो सिंध के साथ खेल खेला जा रहा है, ज़रा इसका पर्दा तो चाक करें। आज के दिन की ताज़ा तरीन इतलात ये हैं कि सिंध के मुख्तलिफ शख्सियात जिनका ताल्लुक़ बहरहाल सियासी जमायतों से, उनसे राणा सनाउल्लाह ने रब्ता किया है। और ये भी इतलात हैं कि वकला रहनुमाओं से भी रब्ता किया गया है और उन्हें यह कहा गया है कि आप अपना एहतजाज ख़त्म करें और आएँ, मुज़ाकरात करें। लेकिन जो हमें पता चला है कि बाज़ हमारे दोस्तों ने जो हमें पता चला है कि ये जवाब दिया कि नहीं, पहले कैनाल्स के मामले को आप ख़त्म करें, फिर हम अपना एहतजाज ख़त्म करेंगे, फिर आपसे मुज़ाकरात भी अच्छे लगते हैं। लेकिन मैं किसी पर शक क्यों करूं? मुझे तो यकीन है कि सिंध में जो कैनाल्स के ख़िलाफ़ जदोजहद कर रहे हैं वो दिल से कर रहे हैं, वो अवाम के साथ सच्चे हैं और अवाम का दर्द उनके सीने में है और रहेगा इंशाअल्लाह। लेकिन जो लोग इस पर अगर सियासत भी कर रहे हैं तो उन्हें मैं ख़बरदार कर रहा हूँ कि अगर वो सियासत कर रहे हैं और किसी वक्त उनके भागने या रफू चक्कर होने का कोई मामला है तो मैं उन्हें ख़बरदार करता हूँ कि सिंध के अवाम के साथ ये खेल न खेलो। इस वक्त वफाकी हुकूमत सिंध के अवाम के साथ खेल खेल रही है। एक तरफ राणा सनाउल्लाह जो है हुक्मरानों से राब्ते करते हैं कि आइए हमसे बात करें और कमेटी बनाते हैं कि जी हमने फ़लाँ की सरबराही में, डार की सरबराही में कमेटी बना दी है, बस बातचीत करते हैं और कहते ही हैं कि ये टेक्निकल मामला है, ये वो सारे ये घुमा फिरा के फिर जो है अपनी बात पे ले आते हैं। ऊपर से पंजाब हुकूमत जो है मुसलसल कह रही है कि जी ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं ये पंजाब के किसानों को भड़का रहे हैं, अमन अमान का इशू पैदा कर रहे हैं। उधर से जो है सोने पे सुहागा ये है कि राणा सनाउल्लाह एक तरफ अपने इत्तेहादियों से बातचीत कर रहे हैं, दूसरी तरफ कैनाल मुखालफिन जो कि इस वक्त बाज़ार तो ऐसा लगता है कि अब सबके सर का दर्द बन चुके हैं इंशाल्लाह, वो लोग अब उनसे भी रब्ता कर रहे हैं। उनसे जो राब्ते हुए हैं, मुझे यकीन है कि सिंध के अवाम ऐसे किसी भी राब्ते को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। सिंध के अवाम इस मामले में एक ही मौक़िफ़ रखते हैं कि कैनाल नामंजूर, बाकी बातें बाद में होंगी और होनी भी चाहिए। मुज़ाकरात के रास्ते हों, कभी भी बंद नहीं होते। लेकिन हम जो है अपना जो है वो घर गिरवी रख कर मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, हम अपना दरिया गिरवी रख कर मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, हम अपने पानी का सौदा करके मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। सौदागरों भली सौदा करें, लेकिन सिंध के अवाम ये नहीं कर देंगे और अगर किसी ने किया तो सिंध के अवाम उनके घरों का घेराव करेगा। सिंध के अवाम काले तवे उनके दरवाज़ों पे जाके घरों पे लगाएगा। जो सिंध के साथ सौदेबाजी करेगा वो हमेशा के लिए दफन हो जाएगा। तो लिहाजा वफाकी सरकार को मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये इनकी पिनकी न करो, सीधी बात करो कि करना क्या है। ये जो आप घुमा फिरा के जो है कभी इधर से राब्ता कभी उधर से राब्ता और जो कर रहे हैं, इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। सिंध के अवाम आपकी इस बात को समझते हैं। सिंध के अवाम के साथ ये खेल बंद करो, सीधी बात करो जो होती है। दूसरी बात यह है कि वज़ीर आला सिंध कहता है कि जी मैं गारंटी देता हूँ। बड़ा शाह साहब, आपके लिए मेरे दिल में बड़ा एहतराम है, आपके वालिद साहब के लिए भी बड़ा एहतराम है, लेकिन साहब आपकी गारंटी को मानता कौन है? आप कहते हो मैं गारंटी देता हूँ, चलो हमने आपकी बात मान ली, आपकी गारंटी पे हम एहतजाज ख़त्म करें, आपकी गारंटी पे हम घर सो जाएं, आपकी गारंटी पे जो है वो सिंध के अवाम ये बात करना बंद कर दें कि जी कैनाल न खपे। आपकी गारंटी पे फिर इस तरह करें ना कि अगर आपकी गारंटी है तो फिर सिंध असेंबली से करारदाद क्यों मंजूर कराई? इसका मतलब है कि आपको खुद को भी इस बात का भरोसा नहीं है, तभी तो आप असेंबली में गए। असेंबली में तमाम की तमाम जो इकाइयाँ हैं इस वक्त मौजूद, उनसे आपने मुश्तरका तौर पर करारदाद मंजूर कराई। एतबार नहीं था ना बनाने वालों पे, वो बना भी सकते हैं, लिहाजा आपने वो कहा नहीं, हमारा एहतजाज रिकॉर्ड पे हो कि आप ऐसा नहीं कर सकते। अच्छा, आपकी गारंटी है तो फिर आप यूँ करें ना, पार्टी क़यादत और
پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس بلائیں, اس میں آپ پارٹی کے سامنے موقف رکھیں کہ جی میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اعلان نہیں بنیں گے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب پھر کیوں جلسے کریں؟ خامخواہ اس گرمی میں لوگوں کو بھی تکلیف, بلاول صاحب کو بھی تکلیف اور لوگوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. کرایہ, بھاڑا, خرچ, ٹینٹ کا خرچ, اسٹیج کا خرچ, پانی کا خرچ, روٹی پانی ٹکی, یہ وہ لاؤڈ اسپیکر کا خرچ کیوں کر رہے؟ بچائیں یہ پیسے, اور اگر پیسے زیادہ ہیں تو عوام کو دے دے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ کی گارنٹی والا معاملہ جو ہے نا, پہلے اپنے آپ میں قبولیت لائیں. آپ کی گارنٹی کو سندھ کے عوام قبول نہیں کرتے. آپ کیوں نہیں اس بات کو سمجھتے ہیں کہ سندھ کے عوام اب آپ پر اعتبار نہیں کرتے؟ مصیبت یہ ہے, ارباب چانڈیو اعتبار کر بھی لے, غداری کر بھی لے اپنے سندھ کے عوام کے ساتھ, تو کیا ہوتا ہے؟ سندھ کے عوام کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. فرق مجھے پڑے گا. میری آنے والی نسلوں کو لوگ غدار کہیں گے اور مجھے بھی کہیں گے. میں کس منہ سے سندھ میں یا سندھ کے عوام کے ساتھ درمیان میں بات کروں؟ میں کس منہ سے بھی یہاں بیٹھ کر بات کروں گا؟ لہذا سندھ کے عوام کے ساتھ یہ جو ڈبل گیم ہو رہی ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ میں گارنٹی دیتا ہوں, کوئی کہتا ہے آئے پہلے مذاکرات کریں پھر ہم آگے بات کریں گے. یہ جو ٹائم گین, یہ جو وقت آپ لے رہے ہو, کس کے لیے لے رہے ہو؟ یہ حکمرانوں جو آپ وقت لے رہے ہو, سندھ والوں, پنجاب والوں, مرکز والوں, کس کے لیے لے رہے ہو؟ کیا اس کے پیچھے کچھ اور بات آپ کر رہے ہو, یا سندھ کے عوام کو تھکانا چاہتے ہو کہ وہ سندھ کے عوام تھک جائے, بیزار ہو جائے, بھلی 2-2 مہینے دھرنے لگ جائیں اور عوام بیزار ہو جائے, بھلی پنجاب کے عوام بیزار ہو جائیں کہ ہمیں جو مہنگائی ہو رہی ہے وہ سندھ کے عوام کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے, اور سندھ کے عوام جو ہے وہ اس بات کے ذمہ دار ہے, دھرنے کے جو دھرنے میں شرکا ہے وہ اس بات کے ذمہ دار, جو کینال کی مخالفت کر رہے ہیں وہ ذمہ دار ہے. آپ عوام کو عوام کے سامنے لانا چاہتے ہو؟ یہ کون سی ملک کے ساتھ بھلائی کر رہے ہیں آپ؟ آپ پنجاب کے عوام کو اور سندھ کے عوام کو سامنے لانا چاہتے ہو؟ جدوجہد لمبی ہو تاکہ رسد بند ہو جائے اور وہاں کے عوام بیدار ہو جائے اور وہاں کے عوام مظاہرے شروع کرے ہمارے خلاف کہ جی یہ دھرنے ختم کراؤ, کیونکہ کچھ ایسے بیانات وفاق کی جانب سے آنا شروع ہو گئے ہیں کہ سندھ حکومت ان مظاہرین کو اٹھائے, ورنہ ہم 15 دن کے بعد ہم کچھ کر سکتے ہیں یا ہمیں اجازت دے ہم اٹھائیں. بھائی اٹھانے والا تو رب ہے, وہی اٹھا سکتا ہے. باقی آپ کے اٹھنے سے سندھ کے عوام نہیں اٹھ رہے. سندھ کے عوام بڑے بھاری ہیں. انہوں نے دریائے سندھ کا پانی پیا ہے, انہوں نے جو ہے نا وہ اپنے سچے ماں کے بیٹے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے. یہ بہت بھاری ہے. یہ یہاں اس مٹی کا کمال ہے کہ آج جو ہے کئی زمانے میں کوئی ہجرت کر کے 50 سال پہلے آیا, کوئی 100 سال پہلے آیا, کوئی 30 سال پہلے آیا, یا جو ابھی بھی آیا ہے وہ سندھ کے ساتھ کھڑا ہے. یہ سندھ کے پانی کا کمال ہے. یہ سندھ کے پانی کی جب رگوں میں آتا ہے نا تو عجیب سا ایک معاملہ ہو جاتا ہے. لہذا جو لوگ سندھو کا پانی پیتے نہیں ہیں وہ سندھ سے وفاداری کیسے کریں گے؟ تو ہمیں تو خیر ہاں بڑی دلچسپ بات ہے. ارے یہ تو بات میں بھول ہی گیا, یہ تو سندھو کا پانی نہیں پیتے, یہ تو بابا منرل واٹر پیتے. ان کا پانی تو باہر سے آتا ہے. ہاں یہ تو سندھو کا پانی ہی نہیں پیتے, تو دریا سے وفاداری کیسے کرے گا؟ ہاں یہ والا معاملہ تو ذرا میں تو بھول گیا. یہ تو بابا منرل واٹر پیتے اور منرل واٹر بھی لوکل نہیں پیتے, باہر کا پانی پیتے. یہ والی دریا کا تو پانی ہی نہیں پیتے. او ہو میں تو بھول گیا یار. چلو واقعی یار یہ بات تو کرنی چاہیے کہ جو لوگ سندھو کا پانی نہیں پیتے اس سے وفا کی کیا ہم کریں. بہرحال نو گارنٹی, نو کھیل, نو انکی پنکی. سندھ کے عوام کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی, ہونے نہیں دیں گے. کوئی بھی کھڑا نہیں ہوا, ساری سیاسی باتیاں دستبردار بھی ہو جائیں جو کہ نہیں ہوگی انشاءاللہ, کوئی بھی نہیں ہوگا ماں کا سچا پتر. لیکن سندھ کے عوام کے ساتھ زیادتی ایسا نہ ہو کہ سندھ کی اس پوری جدوجہد کو کوئی جو ہے کسی کی جھولی میں ڈال کر اقتدار میں آ جائے, یہ بھی کرنے نہیں دیں گے. ہم اس جدوجہد کے نتیجے میں نہ تو کسی کا اقتدار بچائیں گے اور نہ کسی کو اقتدار میں لانے دیں گے. یہ جدوجہد فقط ہی فقط دریائے سندھ کی بحالی تک جاری رہے گی. دریا کو سرخرو کرنا ہے, دریا بادشاہ کو زندہ کرنا ہے انشاءاللہ. اور یہ جو آپ ہمارے ساتھ سندھی میں کہتے ٹھگی تھا کہو نا, ٹھگی بند کہو. عوام آنے وہ نہ ہے 2025 جو عوام وہ نہیں ہے جو ہمارے ساتھ آپ دغا کر رہے ہیں. یہ عوام 2025 کا ہے. خدا حافظ.